से रियाद में मुकीम है और ये सऊदी इलेक्ट्रिसिटी कंपनी में एडवाइज़र हैं इंटरनेट सिक्योरिटी और गवर्नेंस के, और एक तवील अरसे से ये कुरान की दर्स व तदरीस में मशगूल हैं यहाँ पर रियाद के हल्क़ों में। और तो इसलिए उन पे इन टॉपिक्स पर मुकम्मल अबूर हासिल है, तो इसलिए उनके जो उनकी हिदायत है उनसे फ़ायदा हासिल करने के लिए हम लोगों ने इन्हें दावत दी है। तो मैं गुजारिश करूँगा अब्दुल हामिद भाई से कि आप अपना लेक्चर इस सिलसिले में स्टार्ट करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं दिली ताज़ियत आप तमाम जो भी अहले खाना हैं, लवाहिकीन हैं, मरहुमा के जो बच्चे हैं, उनके बेटे, उनकी बेटी, मोहतरम उनके शौहर साहब, उनके भाई, उनकी बहनें और दीगर करीब और दूर के तमाम अजीज़ और रिश्तेदार, सबसे मैं ताज़ियत करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको सब्र जमील अता फरमाए और मोहतरमा को अल्लाह रब करीम जन्नतुल फिरदौस में आला तरीन मकाम अता फरमाए। आज ये बहुत अच्छी अल्लाह रब करीम ने हमें अपॉर्चुनिटी दी है कि हम सब यहाँ पर जमा हैं और अल्लाह का नाम लेकर यहाँ पर जमा हैं हम सब। मैं आपके सामने इंशाअल्लाह जो मौजू यहाँ पर मेरे मोहतरम भाई ने आपके सामने रखा है उसके हवाले से गुफ्तगू करूँगा बिइज़्निल्लाह ताला, और ये एक प्रेजेंटेशन की सूरत में होगी। मैं वो पहले आपसे शेयर कर देता हूँ प्रेजेंटेशन। उम्मीद है कि आपको नज़र आ रही होगी प्रेजेंटेशन यहाँ। आप एक दफ़ा कंफर्म कर दीजिए कि प्रेजेंटेशन आपको नज़र आ रही है, यासिर भाई। जी हामिद भाई नज़र आ रही है। ठीक है, आओ मिलकर सारे घर वाले जन्नत में रहें। आज ये इंशाल्लाह मैं इस मौजू पर जो है वो आपके सामने बिइज़्निल्लाह ताला बात करूँगा, जितना भी वक्त हमारे पास है उसमें। ये अल्लाह रब करीम का फरमान आलीशान है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। निहायत बुज़ुर्ग व बरतर है वो जिसके हाथ में कायनात की सल्तनत है और वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है, जिसने मौत और ज़िंदगी को ईजाद किया ताकि तुम लोगों को आजमा कर देखे कि तुम में से कौन बेहतर अमल करने वाला है, और वो ज़बरदस्त भी है और दरगुजर करने वाला भी। मेरे इंतहाई अजीज़ भाइयों, दोस्तों, बहनों, बुजुर्गान कराम और बच्चों, जो भी यहाँ पर मौजूद हैं या मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, सबसे अव्वलीन चीज़ जो हमारे समझने की है, जिसको हम समझे तो होते हैं लेकिन उस पर गौर व फिक्र करने का वक्त हम जो है वो कम निकालते हैं, वो ये कि कभी आप ज़रा आसमान की तरफ अपना जो है मुंह आसमान की तरफ कीजिए और फिर ज़रा इस कायनात को ज़रा देखें कि ये किस कदर फैली हुई कायनात है। यानी ये जो हमें अपनी आँखों से तो जो एक फैलाव नज़र आता है इस कायनात का, हमें सूरज नज़र आता है, हमें चाँद नज़र आता है, हमें आसमान नज़र आता है, हमें बादल नज़र आते हैं, लेकिन ये कायनात इससे बहुत बड़ी है और बहुत ही अजीमुशान ये कायनात है। और जब आप में से, अब तो चूँकि ये चीज़ें बहुत आम हैं और हर किसी के पास व्हाट्सएप पे और इंटरनेट के ज़रिए ये मालूमात और प्रेजेंटेशंस की सूरत में ये मालूमात आपके पास पहुँच रही होती हैं कि इस कायनात में ये जो हमारा सूरज है पूरा, ये जो निज़ाम शमसी है हमारा, ये एक और निज़ाम शमसी का हिस्सा है और वो पूरा निज़ाम शमसी एक और बड़े निज़ाम शमसी का हिस्सा है, जहाँ पर जाकर हमारे इस पूरे निज़ाम शमसी की सोलर सिस्टम की जो वक़्त है, जो कीमत है, वो बहुत ही मामूली सी, बहुत छोटी सी जो है ना इसकी हैसियत है इस पूरी कायनात के अंदर। और इस पूरे निज़ाम शमसी का एक छोटा सा हिस्सा हमारी ज़मीन है और इस ज़मीन के ऊपर भी हम देखते हैं कि 3 हिस्से पानी हैं इस ज़मीन के ऊपर, 1 हिस्सा खुश्की है और इस खुश्की में भी हम ये देख रहे होते हैं कि बेशुमार बयाबान हैं, रेगिस्तान हैं, यहाँ पर जंगलात हैं, यानी कि वो जगह जहाँ पर इंसान रहते नहीं हैं।
इंसानों के जो रहने की जगह है दुनिया में वो बहुत थोड़ी सी जगह है। अगर कंपैरिजन करें पूरी ज़मीन के जितनी भी ज़मीन की जो पूरा एरिया है उसके हिसाब से, इस थोड़ी सी जगह में ये 7 अरब के करीब इंसान जो है वो यहाँ पर रहते हैं। और कभी ये इंसान अपने आप को बहुत बड़ा महसूस करता है और कभी ये जो है किबर करता है, कभी फिरौन बन जाता है, कभी नमरूद बन जाता है, कभी शद्दाद बन जाता है, कभी क़ारून बन जाता है, कभी अबू जहल बन जाता है। लेकिन आप देखते हैं कि दुनिया में कोई भी शख्स कुछ भी कर ले, कितना भी बड़ा बन जाए, सिकंदर की तरह पूरी इस दुनिया को फतह कर ले, जुल्करनैन की तरह इस पूरी दुनिया के अंदर जो है फतह भी करे और नेकी के परचम को भी पूरी दुनिया के अंदर फैला दे, लेकिन उसके बावजूद हम ये देखते हैं कि एक वक्त आता है कि जब वो कितनी ही बुजुर्ग और बरतर और कितनी ही बालातर और कितनी ही ताकतवर हस्ती हो, उसे इस दुनिया से जाना होता है। बाकी रहने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, और अल्लाह ने अपनी ज़ात के बारे में इन आयात में ये फरमाया कि वो इंतहाई बुजुर्ग, तबारकल्लज़ी, बहुत बुजुर्ग और बरतर है। और ये जो कायनात जिसका भी मैंने तज़किरा किया, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये मेरे हाथ में है। ये जो पूरी कायनात है, इस पूरी कायनात के अंदर जो कुछ चल रहा है, आप देखते हैं कि सूरज अपने वक्त पे निकलता है, कभी 1 सेकंड यहाँ से वहाँ नहीं होता। आप उसकी बुनियाद के ऊपर कैलेंडर्स बनाते हैं, आप उसकी बुनियाद के ऊपर घड़ियाँ सेट करते हैं सूरज की बुनियाद के ऊपर, कभी यहाँ से वहाँ नहीं होता वो। अल्लाह रब करीम को की हम कुदरत देखते हैं कि एक एक बीज होता है, एक दाना होता है, अल्लाह ताला की ज़मीन में हम उसको डालते हैं, और ज़रा इस पर कभी गौर करना चाहिए बैठकर कि किस तरह वो दाना जो है वो फटता है, बीज फटता है, फिर एक जो है उसके अंदर से नरम सा एक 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 कोंपल सी एक निकलती है, और फिर कितने कदावर और कितने बड़े दरख्त जो है वो बन जाते हैं। कभी हम देखते हैं कि एक ही क्यारी के अंदर बीज लगे होते हैं, एक ही मिट्टी, एक ही पानी के अंदर, लेकिन जब निकलते हैं तो फल अलग अलग-अलग होते हैं उसके, फूल अलग-अलग होते हैं उसके। ये अल्लाह रब करीम की सन्नाई, अल्लाह रब करीम की खल्लाकी, अल्लाह रब करीम की क्रिएशंस आप देखते हैं कि कितने रंगों में आपको नजर आती हैं हर तरफ फैली हुई। और रब्बे रहमान खुद फरमाते हैं कि इसमें से एक एक चीज मेरे कंट्रोल में है। यहाँ तक फरमाते हैं कि कुरान के अंदर के कोई पत्ता ऐसा टूट के नहीं गिरता जो अल्लाह ताला के इल्म के अंदर होता हो। ये इतने जबरदस्त अल्लाह रब्बे करीम ने ये जमीन के ऊपर जो बंदे को भेजा, इंसान को भेजा। आपके इल्म में ये बात होगी, कभी कभी आप भी शायद सोचते होंगे, एक बहुत बड़ा सवाल जो इंसानियत के सामने हमेशा से रहा है, जिस पर गौर व फिक्र करके दुनिया में जो बड़े बड़े फलसफी अपनी जिंदगियां गंवा बैठे, गलत रस्तों के ऊपर निकल गए, अंधेरों में निकल गए, जिस पर गौर करते करते यानी अंबिया कराम जैसी जो हस्तियां थीं वो भी इसी सवाल के ऊपर गौर कर रही होती थी, और बिलाखिर अल्लाह की तरफ से उनके पास रोशनी आती थी। और वो सवाल ये होता था कि ये आखिरी बंदा, ये जो इंसान है क्या? ये क्या होता है आखिर? ये आता कहाँ से है? ये क्यों आ जाता है ज़मीन के ऊपर? ये क्यों, फिर ये चला कहाँ जाता है आखिर? होता क्या है ये सब? ये पूरा प्रोसेस है क्या? ये बात समझने के लिए जो है लोगों ने अपनी जिंदगियां ख़त्म कर ली, बड़े बड़े फिलोसफर्स, लेकिन इस गुत्थी को सुलझा नहीं सके। कुर्बान जाएं हमारे अल्लाह के कि अल्लाह रब करीम ने एक सेंटेंस के अंदर इस पूरी गुत्थी को यहाँ पर सुलझा दिया। हम सब इस बात को जानते हैं कि अल्लाह रब करीम ने इंसान को तख्लीक किया। पहले इंसान को, आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तख्लीक किया, और आदम अलैहिस्सलाम को रहने के लिए अल्लाह ताला ने जन्नत का मकान दिया, और वहाँ पर इब्लीस ने उनको बहकाया, और वो जो गलती उन्होंने की, फिर अल्लाह रब करीम ने उनको ज़मीन पे भेजा, आदम अलैहिस्सलाम को, इब्लीस को भी ज़मीन पे उतार दिया, और एक मुख्तसर वक्त के लिए ये फरमा दिया अल्लाह ताला ने कुरान अज़ीम शान में कि हमने तुमको ज़मीन पे उतारा है एक मुख्तसर वक्फे के लिए। ये वाक़यतन ये हमारी नज़र में होता है, ये जो टाइमिंग होती है ना कि फलाना बंदा तो बहुत ज़िंदा रह गया जी, 80 साल उनकी उम्र थी, या 90 साल उनकी उम्र थी, या 110 साल उनकी उम्र थी। अल्लाह ताला कुरान अज़ीम शान में फरमाते हैं कि अल्लाह का जो दिन है, एक जगह कुरान में अल्लाह ताला, बल्कि एक नहीं कई जगह अल्लाह ताला ने कुरान में ये फरमाया है कि अल्लाह का जो दिन है वो तुम्हारे 1000 साल के बराबर है। और एक मकाम पे अल्लाह ताला ने कुरान में ये फरमाया कि अल्लाह का जो दिन है वो तुम्हारे 50,000 साल के बराबर है। ये डिफरेंट किस्म के दिन हैं, हम ये उस डिस्कशन में नहीं जा रहे हैं,
लेकिन उससे सिर्फ अगर आप सिर्फ रेफरेंस के तौर पे देखें कि अल्लाह का जो दिन है वो 1000 साल का है, तो अगर बंदे की जिंदगी 100 साल भी है तो वो तो दिन का कुछ हिस्सा ही है जो दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने गुजारने के लिए बंदों को दिया हुआ है। वो बंदे चाहे दुनिया से चले गए हों, चाहे दुनिया के अंदर मौजूद हों, चाहे वो आप हों, चाहे मैं हूं, हम सबको अल्लाह ताला ने एक बहुत मुख्तसर वक्त जो है वो दुनिया के अंदर देकर भेजा है। और रब्बे रहमान ने इन आयात में उसी का यहाँ पर आप जरा मुताला कीजिए। अल्लाह ताला ने पूरी गुत्थी को खोल दिया, पूरे जो परेशानी थी लोगों की उसको आसान कर दिया, ये फरमाकर कि वो अल्लाह के जो हर चीज़ पर कुदरत रखता है, जिसके हाथ में पूरी कायनात की सल्तनत है, उसने मौत को भी ईजाद किया है, उसने ज़िंदगी को भी ईजाद किया। अच्छा, आप इस पे जरा गौर कीजिए कि अल्लाह ताला ने ज़िंदगी से पहले मौत का तज़किरा किया कि मौत को ईजाद किया और ज़िंदगी को ईजाद किया। कुरान में एक जगह पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि 2 मौतें हैं और 2 जिंदगियां हैं जो इंसान को दी जाती हैं। तो मौत पहले है और जिंदगी बाद में है। आपको थोड़ी हैरत शायद हो रही हो, मैं क्लियर कर देता हूँ। इंसान जब दुनिया में आने से पहले जिस पोजीशन में होता है वो हालत मौत है। अल्लाह ताला फिर उसको, ये कुरान की रोशनी में बता रहा हूँ, फिर अल्लाह ताला उसको जिंदगी देते हैं जो दुनिया में मिलती है, फिर अल्लाह ताला उसको एक मौत देते हैं जो दुनिया में मिलती है उसको, फिर अल्लाह ताला उसको एक जिंदगी देते हैं, वो उसको जिंदगी वहीं मिलती है जहां से वो पहले मौत की सूरत के अंदर पड़ा हुआ था। यानी ये जो दुनिया की जो जिंदगी है, इसमें जब मौत आती है इंसान को, ये सिर्फ एक वक्फा है जो कि आपको एटर्नल लाइफ की तरफ, हमेशगी की लाइफ की तरफ लेके जाता है। और अल्लाह ताला ने मकसद वजूद यहाँ बयान फरमाया कि मौत और जिंदगी को हमने इसलिए तख्लीक किया कि हम ये देखना चाहते हैं कि तुम में से बेहतर अमल करने वाला कौन है, अहसन अमल। आप देखिए यहाँ पे लफ्ज देखिए, अल्लाह ताला ने फरमाया कि लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह ताला ये देखना चाहता है कि तुम में से अहसन अमल करने वाला कौन है। और फिर अल्लाह ताला ने अपनी सिफात बयान फरमाई है बड़ी इंपॉर्टेंट 2, अजीज और गफूर, कि वो जबरदस्त भी है, वो पकड़ भी सकता है, लेकिन वो गफूर भी है, वो माफ भी कर देता है, वो दरगुजर फरमाने वाला भी है। उससे तुम माफी मांगते हो तो वो तुम्हें माफ कर देता है, और बहुत सारी चीजों से तो वैसे ही दरगुजर कर लेता है। इसलिए अव्वलीन चीज इस बात को अपने जहन के अंदर, दिल के अंदर हमेशा जिंदा रखें, हमेशा इसको अपनी जबान के ऊपर जारी रखें, लोगों को सिखाएं, अपने घर वालों को, बच्चों को, और मिलने जुलने वालों को, दोस्तों को, अहबाब को, हर किसी को ये बात सिखाएं, समझाएं कि भाई हमारी जो जिंदगी है ये बहुत मुख्तसर है और ये दारुल इम्तिहान है। हमें इस जिंदगी के अंदर बेहतर अमल करना है। हर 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 जो हमारा लम्हा हो, उस लम्हे के अंदर हमें बेहतर अमल करना है। अच्छा, आप देखें, एक और बात मैं यहाँ पर करता हूँ, आगे मैं डिटेल्स में जाऊंगा, कि हम में से किसी को पता होता है कि हमारी मौत किस वक्त आएगी? हमें से किसी को पता नहीं होता। आप देखिए, मोहतरमा जो है वो दुनिया से चली गई, क्या आप में से किसी को पहले से पता था कि उनका कौन सा वक्त होगा मौत का जिस वक्त जो है वो दुनिया से जाएंगे? हम में से कोई अपने बारे में कह सकता है कि मेरा फलां वक्त होगा जिस पर मैं दुनिया से जाऊंगा? कोई शख्स नहीं कह सकता दुनिया के अंदर। बड़े से बड़ा आदमी भी कोई ये वक्त नहीं बता सकता दुनिया से जाने का। इसलिए एक जरा रुक कर जरा सोचिएगा जरा मेरे साथ मिलकर, कि अगर मौत का वक्त मुतय्यन नहीं है और अल्लाह ताला ये देखना चाहते हैं कि ahsan अमल कौन करता है, बंदा जो है वो ahsan अमल जो है वो कौन करता है बंदा, तो क्या जिस शख्स का इस बात के ऊपर यकीन होगा, मैं एक मिसाल देता हूँ, चले आसान हो जाएगा मजीद समझाना। मैं अगर ये मिसाल दूं, अल्लाह ताला आप सबको बड़ी तवील उम्र अता फरमाए, सेहत अता फरमाए, अल्लाह ताला आप सबको, अल्लाह रब्बे करीम बहुत बरकतें अता फरमाए। लेकिन तसव्वुर कीजिए, कभी कभी करना भी चाहिए, कि अगर कोई हमें आके कहता है कि अभी 5 मिनट के बाद आपकी मौत आने वाली है, एग्जैक्ट 5 मिनट के बाद, अब 5 मिनट आप क्या करेंगे? 5 मिनट तक आपके जहन के अंदर बुराई करने का तसव्वुर भी नहीं, बुराई करना तो दूर की बात है, तसव्वुर भी नहीं आएगा आपके जहन के अंदर, आप सोचेंगे भी नहीं। आपका फौरन आपका ये एक्शन होंगे कि यार ये अच्छा काम कर दूं, ये अच्छा काम कर दूं, फलां काम कर दूं, फलां काम कर दूं, फलां खर्च कर दूं, फलां को अच्छी बात कर दूं, फलां का मसला हल करवा दूं, आप ये सोचेंगे, ठीक है ना? इसलिए जरा सोचें कि जब हमें मौत का पता ही नहीं है कि किस वक्त आना है, तो जो लम्हा मौजूद है इस वक्त, क्या इसमें हमें कोई बुराई करनी चाहिए? हमें तो हर लम्हे में एक अच्छाई करनी चाहिए, कि हो सकता है कि अगले लम्हे मेरी मौत आने वाली हो, उससे पहले मैं एक अच्छाई कर दूं। ये बात अगर क्लियर हो गई है तो मैं आपको आगे लेके चलूंगा, और हम जो है वो कुछ चीजें जो है वो करने की चीजें भी सीखेंगे इंशाल्लाह।
اور اس سے پہلے جو ہے کچھ میں اس کو مزید جتنی باتیں میں نے ابھی کی ہیں اس کو بھی میں چاہوں گا کہ آپ کے سامنے مزید اس کو ایلوبریٹ کروں انشاءاللہ مزید آیات کی روشنی میں۔ اب دیکھیے انسان دنیا میں آتا جاتا کیسے ہے، یہ اللہ رب کریم کی آیات میں آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش کر رہا ہوں ابھی۔ یہ سورہ الرعد ہے، بلکہ سورہ حج ہے، یہ سورہ حج کی 5واں جو ہے یہ آیت میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اللہ رب کریم فرماتے ہیں، ترجمہ پڑھوں گا صرف، لوگو اگر تمہیں زندگی بعد موت کے بارے میں کچھ شک ہے تو تمہیں معلوم ہو کہ ہم نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے، پھر خون کے لوتھڑے سے، پھر گوشت کی بوٹی سے جو شکل والی بھی ہوتی ہے اور بے شکل بھی۔ یہ ہم اس لیے بتا رہے ہیں تاکہ تم پر حقیقت واضح کریں۔ ہم جس نطفے کو چاہتے ہیں ایک خاص وقت تک رحموں میں ٹھہرائے رکھتے ہیں، پھر تم کو ایک بچے کی صورت میں نکال لاتے ہیں۔ اب ذرا آپ غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے پورا جو انسان کی دنیا میں لانے کا اللہ تعالیٰ نے پروسیس بنا دیا ہے، ایک پیدائش کا اللہ تعالیٰ نے پروسیس انسان کا بنایا ہے، اس کو اللہ رب کریم یہاں پہ جو ہے وہ بیان فرما رہے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر فرماتے ہیں پھر تمہیں پرورش کرتے ہیں تاکہ پوری جوانی تک تم پہنچو، اور تم میں سے کوئی پہلے ہی واپس بلا لیا جاتا ہے اور کوئی بدترین عمر کی طرف پھیر دیا جاتا ہے تاکہ سب کچھ جاننے کے بعد پھر نہ جانے۔ اب ذرا آپ اس بات کے اوپر ذرا غور فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ نے پورا جو پروسیس ہے انسانی زندگی کا اس کو ان آیات کے اندر جو بیان کر دیا۔ اس لیے اس بات کو ہمیشہ ذہن کے اندر، دل کے اندر تازہ رکھنا چاہیے کہ ہمیں اس دنیا سے جانا ہی ہے، چاہے وہ ارذل عمر تک پہنچ کے جائے، چاہے بڑھاپے تک پہنچ کے جائیں، چاہے بڑھاپے سے پہلے چلے جائیں۔ جب یہ چیزیں دل میں تازہ رہتی ہیں نا تو پھر انسان اس غم کی اس کیفیت کی طرف نہیں جاتا جو کہ اس کے کسی بہت ہی عزیز کے چلے جانے سے اس کے دل کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ اور جب ہمیں پتہ ہوتا ہے ہر کسی کو جانا ہے اور پھر سب نے ایک ہی جگہ جانا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات کے اندر ہمیں بتا دیا کہ یہ طریقہ کار کیا ہے۔ اب میں آپ کو نا اس سے آگے لے کے چلتا ہوں۔ یہ سورہ آل عمران کی آیت ہے جس میں اللہ رب کریم نے فرمایا کہ آخر کار ہر شخص کو مرنا ہے اور تم سب اپنے پورے اجر قیامت کے روز پانے والے ہو۔ کامیاب دراصل وہ ہے جو آتش دوزخ سے بچ جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے۔ رہی یہ دنیا تو یہ محض ظاہر فریب چیز ہے۔ یہاں پر میں دو نقطوں پہ بات کر کے آگے چلوں گا انشاءاللہ۔ پہلا میں نے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو ہائی لائٹ کیا ہے ریڈ سرکل سے، اجر۔ اجر سے ہمارے ذہن میں عموماً آتا ہے ریوارڈ، اچھا وہ ہوتا ہے، لیکن اجر کا لفظ جو ہے قرآن میں دونوں چیزوں کے لیے استعمال ہوا ہے۔ اچھا جو آپ کو اچھا اجر اور برا اجر دونوں، یعنی جنت بھی اجر ہے اور جہنم بھی اجر ہے، دونوں چیزیں اجر ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس کو اجر میں جنت ملی وہ کیا ہوا، وہ کامیاب ہوا، اصل کامیاب وہ ہے، اور جس کو اجر میں جہنم ملی، اصل جو ناکام ہے وہ شخص ہے جس کو جہنم ملی۔ اب آپ ذرا غور کریں کہ دنیا کی زندگی جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ ظاہر فریب چیز ہے۔ ہم خود دیکھتے ہیں کہ ہم بھاگتے ہیں گھر اچھا بن جائے، بڑا بن جائے، گاڑی اچھی آ جائے، بینک بیلنس بن جائے، یہ ہو جائے، بچے یہ بن جائیں اور فلاں بن جائے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں خود اندازہ ہو جاتا ہے ان چیزوں کا۔ جب انسان کا آخری وقت قریب آتا ہے تو اس کو محسوس ہوتا ہے پھر کہ یار یہ مطلب چیزیں جو ہے ان کو تو یہیں پہ رہ جانا ہے۔ اگر آپ کا یہ یقین کامل ہے کہ اب آپ ایک لامتناہی اور لامحدود اور ایک جو ہے نہ ختم ہونے والی زندگی کی طرف اب آپ جا رہے ہیں، تو پھر بندہ یہ سوچتا ہے کہ یار دنیا میں نے اتنا جو میرا پرائم ٹائم تھا، وہ میں نے جن چیزوں کے لیے لگایا تھا وہ چیزیں تو ساری یہاں پہ رہ جائیں گی ابھی، اور میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ تو اس لیے بڑی یہ اس وقت آپ اس میں ایک بات اور عرض کر دوں کہ اس میں عمر کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ جس عمر میں بھی جس وقت بھی آپ کے اندر یہ احساس پیدا ہو جائے، وہی وقت ہوتا ہے اپنی زندگی کو درست کرنے کا، وہی وقت ہوتا ہے اپنے کیریکٹر کو صحیح کرنے کا، وہی وقت ہوتا ہے اللہ کی طرف آ جانے کا۔ تو اس لیے جو ہے نا یہ جب بھی یہ بات دل کے اندر بیٹھ جائے فوراً توبہ کر کے اللہ کی جانب ہمیں آ جانا چاہیے۔ اب میرا آپ سب سے یہ سوال ہے کہ وہ جنت جس کا اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیت میں تذکرہ کیا کہ اصل کامیابی کی جگہ تو وہ جنت ہے،
अच्छा, हम घर क्यों बनाना चाहते हैं, बड़ा घर खूबसूरत? अब जिन भाइयों ने अपने घर बनाए हुए होंगे या बनाने की तगो-दो कर रहे होंगे, खास तौर पे जो बाप होते हैं, माँ बाप बल्कि दोनों ही, आपके दिल में ये ख्वाहिश होती है, ठीक है बच्चे अब तो बिखर जाते हैं पूरी दुनिया के अंदर, कोई अमेरिका चला गया, कोई कनाडा, कोई ऑस्ट्रेलिया चला गया, लेकिन दिल में ख्वाहिश क्या होती है? ख्वाहिश ये होती है कि जो बड़ा सा घर मैंने बनाया है, मेरे सारे बच्चे मिलकर, हम सब मिलकर यहाँ पे रहें, एक अच्छी जिंदगी हम लोग यहाँ पे गुजारें, खुशी हो, खुशहाली हो, यहाँ पर चहचहें हों, बच्चों की खुशियां हम देखें अपनी आंखों से, यही ख्वाहिश होती है, लेकिन वो मिलती नहीं है दुनिया के अंदर। लेकिन क्या आप ये चाहते हैं कि कम से कम, चलो दुनिया के अंदर तो ये चीज हमें नहीं मिल रही या नहीं मिल पा रही है, तो कम से कम वो जगह जहाँ पे हमें एटर्नली रहना है, जहाँ पे हमें हमेशा के लिए रहना है, तो वहां पर हम सब मिल जाएं दोबारा से, यानी कि मेरे माँ बाप भी हों, मेरी बीवी भी हो, मेरे बच्चे भी हों, मेरे बहन भाई भी हों, हम सब हो वहाँ पे जमा हो जाए सारे के सारे वहाँ। ख्वाहिश तो होगी ना दिल के अंदर, जो मैं सवाल कर रहा हूँ, अगर आप अपने दिल से पूछें तो आपके दिल में भी ये ख्वाहिश होगी। अब देखें अल्लाह रब्बे करीम कुरान अज़ीम शान में क्या फरमाते हैं इसके बारे में, इस पर बड़ी तवज्जो से जरा, ये बहुत जबरदस्त फार्मूला आपके सामने आने वाला है। ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और इनका तर्ज अमल ये होता है कि अल्लाह के साथ अपने अहद को पूरा करते हैं उसे। अच्छा, ये वो लोग, उन लोगों का तस्करा हो रहा है जो जन्नत में जाने वाले हैं और मिलकर जन्नत में जाने वाले लोग हैं। अब आप, इसीलिए मैंने इसको पॉइंट्स की सूरत में, तर्जुमा जो है कुरान का, मैंने इसको पॉइंट्स की सूरत में कर दिया आपके सामने, ताकि इसको जहन में बिठाने में आसानी रहे। पहला फरमाया कि अल्लाह से अहद करते हैं, यानी अल्लाह ताला से जो उन्होंने वादा किया है अल्लाह की बात मानने का, उसको पूरा करते हैं, उसको तोड़ते नहीं है अल्लाह की बात मानने को। फिर फरमाया कि उनकी रविश ये होती है कि अल्लाह ने जिन जिन रवाबित को कायम रखने का हुक्म दिया है, यानी अल्लाह ने रिश्ते कायम रखने का हुक्म दिया है ना, माँ बाप के साथ जो सलूक है, बहन भाइयों के साथ, बच्चों के साथ, अजीज रिश्तेदारों के साथ, ये अल्लाह ताला की तरफ से बार बार तंबीहात हैं। हम लोग बड़ी आसानी से रिश्ते तोड़ देते हैं, बड़ी आसानी से रिश्तों को भूल जाते हैं हम लोग, बड़ी आसानी से मिलना जुलना, हम तो तुम्हारा मुंह देखने से गए और हम तो मरने जीने से गए, इस तरह की बातें करना शुरू कर देते हैं हम लोग। लेकिन देख रहे हैं आप, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि इन रवाबित को बरकरार रखने का हुक्म दिया है। जो लोग रवाबित बरकरार रखते हैं वो जन्नत में जाने वाले लोग हैं। अगला नुक्ता सुनिए, फरमाया कि अपने रब से डरते रहते हैं और इस बात का खौफ रखते हैं, हर काम करने से पहले सोचते हैं कि कहीं अल्लाह ताला मुझसे इस चीज का हिसाब लेगा, इस चीज का तो मैं जवाब देने में नाकाम ना हो जाऊं। फिर फरमाया कि उनका हाल ये होता है कि अपने रब की रजा के लिए सब्र से काम लेते हैं। और फिर फरमाया कि नमाज कायम करते हैं, हमारे दिए हुए रिस्क में से अलानिया और पोशीदा खर्च करते हैं। क्या फरमाया कि और बुराई को भलाई से दफा करते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर हमारे सामने आई है कि बुराई को भलाई से दफा करने वाली, कि अगर कोई आपके साथ बुरा सलूक करे, अमूमन हमारा रवैया रिएक्टिव होता है, फलाने रिश्तेदार ने हमारे साथ ये कर दिया, अब तो उसने हमें, उन्होंने हमारे साथ, हम बुरे हालत में थे, उन्होंने हमारे साथ इस तरह का किया था, और हम जो है ना, हमें तो पूछा ही नहीं उन्होंने जनाब। तो इस तरह कोई भी छोटी छोटी बुराइयां होती हैं, हम बुराइयों में बुराई से रिएक्ट करने की कोशिश करते हैं। जबकि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जन्नत में जाने वाले लोग जो मिलकर जन्नत में जाएंगे, वो लोग होंगे जो अगर उनके साथ कोई बंदा बुराई करे भी तो उसके जवाब में भलाई करते हैं, बुराई के जवाब में बुराई नहीं करते। उन लोगों के लिए जो ये सारे काम करते हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया कि आखिरत का घर इन्हीं लोगों के लिए है, यानी ऐसे बाग जो इनकी अबदी कयाम गाहें होंगी, यानी हमेशा के लिए फिर वो जन्नत में रहेंगे। अब बड़ी मजेदार बात आ रही है, फरमाया वो खुद भी इनमें दाखिल होंगे और इनके आबाओ अजदाद और इनकी बीवियों और इनकी औलाद में से जो जो साले हैं वो भी इनके साथ वहां जाएंगे। आप देख रहे हैं आपके यहाँ पर अल्लाह ताला ने फार्मूला बता दिया कि अगर आप चाहते हैं कि आपके माँ बाप, आपके बच्चे, आपकी बीवी, आपके बहन भाई, आपके पुराने अजदाद, जो कोई भी हों, सब मिलकर जन्नत में रहें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम सालेह बन जाएं। सालेह का मतलब, यानी जहाँ से हमने बात शुरू की थी, कि नेक अमल करने वाले बन जाएं, और हर अपने अमल से पहले अपना एहतसाब करने वाले बन जाएं कि मैं कोई बुरा काम करने नहीं जा रहा, मैं कोई ऐसा काम करने तो नहीं जा रहा हूँ जिससे मेरा अल्लाह मुझसे नाराज होने वाला है। और उनके लिए फरमाया, ये जो इन लोगों के लिए, सबके लिए, कि मलाइका हर तरफ से इनके इस्तकबाल के लिए आएंगे और इनसे कहेंगे कि तुम पर सलामती है, तुमने दुनिया में जिस तरह सब्र से काम लिया उसकी बदौलत आज तुम इसके मुस्तहिक हुए हो, बस क्या ही खूब है ये आखिरत का घर। मैंने आपको यहाँ पर फार्मूला बता दिया है,
میرے عزیزان من اور میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بزرگوں، میں نے آپ کو فارمولہ بتا دیا مل کر رہنے کا۔ اب میں نے اس کو، چونکہ ظاہر ہے کہ یہ تو بہت جو ہے ایک پھیلا ہوا، اس کا اسکوپ بہت بڑا ہے اس موضوع کا، میں اس موضوع کو تھوڑا سا جو ہے نا اس کو اب نیرو ڈاؤن کروں گا۔ اور روابط، چونکہ یہ روابط والی بات پہلے آئی تھی کہ جن جن روابط کو اللہ تعالیٰ نے برقرار رکھنے کا حکم دیا انہیں برقرار رکھتے ہیں، اس میں سب سے امپورٹنٹ جو رشتہ ہے نا وہ ہے ماں باپ کا رشتہ۔ اب میں اس طرف آؤں گا اور اس کے حوالے سے آپ کے سامنے بات کروں گا۔ یہ اللہ رب کریم کا ارشاد ہے، میں اب اس میں وہ نہیں پڑھوں گا عربی، اور جو ہے اس کی جو ترجمے ہوں گے صرف وہ آپ کے سامنے انشاءاللہ میں ان کو پیش کرتا جاؤں گا باذن اللہ تعالی۔ اللہ رب کریم فرماتے ہیں، تم لوگ کسی کی عبادت نہ کرو مگر صرف اس کی، والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو، اگر تمہارے پاس ان میں سے ایک یا دونوں بوڑھے ہو کر رہیں تو انہیں اف تک نہ کہو، نہ انہیں سختی سے جواب دو، بلکہ ان سے احترام کے ساتھ بات کرو اور نرمی کے ساتھ جھک کر رہو، اور دعا کیا کرو کہ پروردگار ان پر رحم فرما جس طرح انہوں نے رحم و شفقت کے ساتھ مجھے پالا تھا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر یہ اللہ رب کریم جو ہے اپنی عبادت کے فوراً بعد والدین کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا حکم دے رہے ہیں، اور اگر بوڑھے والدین ہیں تو ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کتنے واضح انداز میں بتا دیا کہ اف تک نہیں کرنا ہے، نرمی کے ساتھ رہنا ہے، ان کے سامنے جھک کے رہنا ہے، ان کے ساتھ رحمت کا اور شفقت کا برتاؤ کرنا ہے والدین کے ساتھ۔ اب یہ سورہ لقمان میں آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے انسان کو اپنے والدین کا حق پہچاننے کی خود تاکید کی ہے۔ اس کی ماں نے ضعف پر ضعف اٹھا کر اسے پیٹ میں رکھا اور 2 سال اس کا دودھ چھوٹنے میں لگے، اسی لیے ہم نے نصیحت کی کہ میرا شکر کر اور اپنے والدین کا شکر بجا لا، میری ہی طرف تجھے پلٹنا ہے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے والدین کا حق پہچاننے کی، ماں کا حق پہچاننے کی تاکید کی، اور جو ہے اس کے ساتھ ہی فرمایا کہ تم میری طرف پلٹ کر آؤ گے، یعنی کہ میں تم سے پوچھوں گا اس کے بارے میں کہ میری عبادت کے فوراً بعد جو حق تھا وہ والدین کا تھا۔ سورہ لقمان کی آیت میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اب والدین کے ساتھ نیک سلوک کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے یہاں والدین جو ہے نا بنیادی طور پر جو ایک پوری سوسائٹی جو بنتی ہے، اس پوری سوسائٹی کا بلڈنگ بلاک کیا ہے؟ گھر ہے۔ گھر بنتا کیسا ہے؟ گھر تو بنتا ہی والدین کے وجہ سے ہے نا، بندہ دنیا میں ان کی وجہ سے آتا ہے۔ اگر یہ جو ہے جو گھر کا جو بیسک یونٹ ہے، اس کے اندر اولاد جو والدین کا حق بنتا ہے وہ ادا نہیں کرے گی، اور والدین جو ان کے فرائض بنتے ہیں وہ ادا نہیں کریں گے، تو آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں پوری سوسائٹی ٹوٹ جائے گی۔ پوری سوسائٹی میں فساد، اسی لیے گھر میں اگر فساد برپا ہو جائے نا تو پوری سوسائٹی کے اندر فساد برپا ہو جاتا ہے، اس لیے کہ سوسائٹی کا بیسک بلڈنگ بلاک ہی گھر ہے۔ اور گھر کے اندر فساد اس وقت برپا ہوتا ہے جب اولاد والدین کی نافرمان ہو جاتی ہے، جب اولاد والدین کا خیال کرنا چھوڑ دیتی ہے، اور شروع میں یعنی جب والدین ہوتے ہیں جب وہ اپنی اولاد کی تربیت نہیں کرتے، اس لیے کہ اولاد نافرمان کیوں ہوئی؟ ایسا کم ہوتا ہے کہ آپ کی تربیت کے باوجود اولاد نافرمان ہو جائے، ہوتا ہے ایسا بھی۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا تھا، ظاہر ہے نبی کا بیٹا تھا لیکن نافرمان تھا، ایسا ہوتا ہے لیکن عموماً نہیں ہوتا ایسا۔ یہ اس لیے یہ 2 طرفہ چیزیں ہیں، والدین کو بھی اپنا فرض اور اپنا جو ہے وہ ذمہ داری پہچاننی ہے، اور اولاد کو بھی پہچاننی ہے۔ ماں کا کام ہے گھر کو سنبھالنا، ماں کا کام ہے بچوں کی تربیت کرنا، باپ کی بھی ذمہ داری ہے، میں اس کو مبررہ نہیں کرتا، لیکن باپ معاش کا کام کرتا ہے، ماں کی بہت ہی اہم ذمہ داری یہاں پر بن جاتی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اللہ رب کریم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں جو ہے نا آپ کو کچھ احادیث آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں ماں باپ کے حوالے سے۔ یہ بڑی مشہور حدیث ہے، رمضان المبارک میں بھی آپ سنتے ہوں گے، جو پہلے میں نے جس کا پوائنٹ لکھا ہے کہ 3 تباہ ہونے والے بندے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین قرار دیا ہے نا، ایسا ہی ہے نا، قرآن میں قرار دیا۔ اور جبریل امین کو آپ جانتے ہیں، جبریل امین کو بھی رحمت کا فرشتے ہیں، وہ جبریل امین رحمت کا فرشتہ ہے۔ رحمت کا فرشتہ کیوں ہے؟ جبریل کی ڈیوٹی ہے، ذمہ داری ہے زمین پہ وحی لانے کی۔ اللہ کی وحی جو ہے نا وہ سراسر رحمت ہے انسانوں کے لیے، اس لیے کہ وحی کے طریقہ انسان کو خوشی اور خوشحالی والی زندگی سکھاتا ہے۔ اب ذرا سوچیں کہ رحمت کا فرشتہ اور رحمت کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے،
मिंबर पे कदम रखा, फरमाया आमीन, दूसरे पे कदम रखा, फरमाया आमीन, तीसरे पे कदम रखा, फरमाया आमीन। सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा तो पहले हमने कभी नहीं देखा, ये क्या हुआ? आपने फरमाया कि जिब्रील अमीन तशरीफ लाए, जिब्रील ने 3 बद्दुआएं की, रहमत का फरिश्ता 3 बद्दुआएं लेकर आया, जिब्रील ने 3 बद्दुआएं की और रहमतुल लिल आलमीन ने बद्दुआओं पर आमीन कहा। और उन 3 में से एक बद्दुआ ये थी कि हलाक हो जाए, तबाह हो जाए, उस बंदे की नाक खाक आलूद हो जाए जिसने अपने माँ बाप को या दोनों में से किसी एक को बुढ़ापे की हालत में पाया और उनकी खिदमत करके जन्नत हासिल ना कर सका। कितनी सख्त बात है, जरा इस पर गौर कीजिए। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल हमने किया कि या रसूलुल्लाह, अल्लाह को कौन सा अमल सबसे ज्यादा महबूब है? तो आपने फरमाया पहले नंबर पे अल्लाह को महबूब है कि नमाज जो वक्त पे पढ़ी जाए, और उसके बाद जिहाद से भी पहले फरमाया कि उसके बाद माँ बाप के साथ नेक सलूक करना, हुस्न सलूक करना, ये अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब है। एक शख्स ने सवाल किया अपने माँ बाप के हक के हवाले से, क्या रसूलुल्लाह, मेरा माँ बाप औलाद का पर क्या हक है माँ बाप का? तो आपने फरमाया कि वो तेरी जन्नत भी हैं, वो तेरी जहन्नुम भी है। यानी तू चाहे तो उनकी खिदमत करके जन्नत ले ले, और चाहे तो उनको धुतकार के उनकी खिदमत ना करके जहन्नुम में चला जा। और एक और जगह नबी, माँ के हवाले से तो बहुत सारी हदीस हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, लेकिन जरा बाप के हवाले से हदीस मुबारक पढ़िए। नबी मेहरबान ने फरमाया कि अल्लाह की खुशनुदी बाप की खुशनुदी में है और अल्लाह की नाराजगी बाप की नाराजगी में है। जो शख्स ये चाहता हो कि उसकी उम्र में इजाफा किया जाए और उसकी रोजी कुशादा कर दी जाए, उसको चाहिए कि माँ बाप से हुस्न सलूक करे और सिला रहमी करे। अब आप देखें कि हम तो ये समझ रहे होते हैं ना कि उम्र तो एक फिक्स है, अल्लाह ताला ने उस पर वापस जाना है, लेकिन उम्र में इजाफा किया जाता है अल्लाह की तरफ से। इसी तरह रोजी भी अल्लाह की तरफ से, आपकी फिक्स रोजी में भी अल्लाह ताला बरकत करके बढ़ा देते हैं उसको, जब आप सिला रहमी करते हैं। सिला रहमी का मतलब होता है उन रिश्तेदारों के साथ भी अच्छा सलूक करना जो आपके साथ बुरा सलूक करते हैं, और माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करना। इससे आपका रिस्क भी बढ़ता है, इससे आपकी उम्र भी बढ़ती है। और हर बंदे की 2 ख्वाहिशें हैं। आप कितने पैसे खर्च करते हैं अपनी जान की हिफाजत के लिए, कितना आप जो है वो कोशिश करते हैं कि जी रिस्क ज्यादा से ज्यादा आपको मिले, बढ़कर मिले। ये कितना आसान फार्मूला अल्लाह ताला ने बताया है। अब हम जो है ना इस पर मजीद जो है वो एक और पहलू से जरा गौर करेंगे। बाज़ औक़ात अब जिस तरह जो अभी सूरत हाल हमारे सामने पेश भी आई है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं इन नौजवानों से और जो बच्चे हैं, जो बेटी हैं मोहतरमा की और जो बेटे हैं, आपसे ये अर्ज़ करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपसे माँ को तो वापस लिया है, लेकिन आपके ऊपर बहुत बड़ा अल्लाह का बड़ा एहसान है कि आपके वालिद साहब जो है वो अभी आपके दरमियान में मौजूद हैं। तो पिछली जो भी अहादीस हैं उनकी रोशनी में आपके पास मजीद जन्नत का, आपने यकीनन, मैं समझता हूँ दिल से कि आपने यकीनन अपनी वालिदा की बहुत खिदमत की होगी और उनकी दुआएं हासिल की होंगी, लेकिन ये जन्नत का एक दरवाज़ा आपके पास अभी मौजूद है। इनकी खिदमत करके और इनकी दुआएं लेकर जो है वो आप अपनी जन्नत को बहुत आसान बना सकते हैं। वो लोग के जिनके माँ बाप इस दुनिया से चले गए, अब सवाल ये पैदा होता है, माँ बाप, बाज़-औक़ात इंसान नाफरमान होता है ज़िंदगी में माँ बाप की, उसके बाद उसके अंदर एहसास पैदा होता है। बाज़-औक़ात नाफरमान तो नहीं होता, लेकिन उसको मौका नहीं मिल पाता। तो ये मौत के बाद अब वालिदैन का क्या हक बनता है? ये हज़रत अबू उसैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि बनु सलमा का एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। उसने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ बाप के वफात पा जाने के बाद उनका कोई हक बाकी रहता है जिसे मैं अदा करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, उनके लिए दुआ और इस्तग़फ़ार करो, जो जायज़ वसीयत कर गए हों उसे पूरा करो, वालिदैन से जिन लोगों का रिश्तेदारी का ताल्लुक है उनके साथ सिला रहमी करो। यानी वालिदैन के भी जो, यानी आपके चचा, ताया, आपके मामू, आपकी खालाएं, आपकी फुफियाँ, ये सब जो है उस दर्जे में आते हैं जिस दर्जे में हमारे वालिदैन आते हैं। लोगों ने तो फुफियों के लतीफ़े बनाने शुरू किए हुए हैं। कितनी कितनी बुरी बात है ये। ये तो माँ के दर्जे में, फुफ्फी, खाला, ये तो माँ के दर्जे में होती हैं। चचा, ताया, मामू, ये तो बाप के दर्जे में होते हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि वालिदैन से जिन लोगों का रिश्तेदारी का ताल्लुक है उनके साथ सिला रहमी करो, अपने चचा के साथ, अपने मामू के साथ, अपने ताया के साथ, अपनी फुफ्फो के साथ, अपनी खाला के साथ, इन सब के साथ।
اور ان سے مزید جو رشتے جڑے ہوئے ہیں، صلہ رحمی کا ان کے ساتھ جو ہے وہ ہمیں برتاؤ کرنا چاہیے. یہ برتاؤ اگر آپ ان کے ساتھ کریں گے تو ان کا جو اجر ہے وہ آپ کے جو والدین ہیں جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کو بھی پہنچ رہا ہوگا. ایک اور حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو بہترین صدقہ جاریہ جو بندہ چھوڑتا ہے دنیا کے اندر، اس میں اس کی نیک اولاد ہے صدقہ جاریہ. اب جس اولاد کے والدین، والد یا والدہ دنیا سے چلے گئے، اب اس کو یہ بات جان لینی چاہیے کہ آپ اب ان کے لیے دنیا کے اندر ان کا نامہ اعمال بند نہیں ہوا. آپ کی جتنی نیکیاں ہوں گی، آپ کے جتنے اچھے کام ہوں گے، ان کا اجر ان کو مل رہا ہوگا. اور وہ حیران ہوں گے. یہ بھی ایک آج جگہ پر آتا ہے کہ وہ قیامت کے دن حیران ہوں گے کہ یہ اتنا سب کچھ یہ تو ہم نے نہیں کیا تھا، یہ تو پہاڑوں کی صورت میں نیکیاں ہمارے پاس آ گئی ہیں، کہیں سے اچانک ایک دم سے جو ہے ہمارے پاس آئی ہیں، یہ کہاں سے آ گئیں؟ تو پھر انہیں بتایا جائے گا کہ جو آپ پیچھے صدقہ جاریہ چھوڑ کر آئے تھی، آپ کی اولاد، اس نے جو نیک کام کیے وہ آپ کے حصے میں آئے. یعنی کہ اولاد کو صرف والدین کے لیے دعا نہیں کرنی ہے، بلکہ اپنے آپ کو ٹرانسفارم کرنا ہے. آپ کا کریکٹر چینج ہوگا تو یہ آپ کے والدین کے لیے جو ہے وہ صدقہ جاریہ بنے گا. اسی طرح اسی حدیث کے اندر آتا ہے کہ صرف رشتے نہیں ہیں بلکہ ماں کی سہیلیاں، باپ کے دوست، یہ سب اسی میں آ جاتے ہیں. یعنی کہ امی جان جو ہے وہ محلے میں کسی سے بہت اچھا تعلق رکھا کرتی تھی، وہ امی کی سہیلی تھی وہ. اب وہ ظاہر ہے کہ جو آپ کا ماں کے ساتھ جو سلوک کرنا چاہیے وہ ان کے ساتھ بھی آپ کو کرنا چاہیے. اسی طرح ابو کے جو دوست ہیں ان کے ساتھ جو ہے اچھا برتاؤ کرنا. ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر جو ہے راستے میں جا رہے تھے تو ایک عرابی یعنی بدو دیہاتی جو ہے وہ گدھے پہ جو ہے نا وہ جو ہے وہ جا رہے تھے. تو عبداللہ بن عمر جو ہے وہ اتر گئے اپنی سواری سے ان کا اکرام کرنے کے لیے. لوگوں نے پوچھا کہ آپ اتنے بڑے آدمی ہیں اور یہ ایک دیہاتی کے سامنے آپ اتنا جو ہے عزت و انکسار کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا میرے ابا کے دوست ہیں یہ رضی اللہ تعالیٰ. تو یہ پھر ان کے ساتھ جو ہے وہ اچھا برتاؤ کرنا یہ ہمارا آ جاتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ بھئی اولاد کا بھی تو کوئی حق ہے نا. مطلب والدین صرف یہ تھوڑی کہ اولاد نے والدین کے ساتھ کرنا ہے، پہلے والدین بھی تو کچھ کریں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس نے روایت فرمائی ہے کہ تم لوگ اپنی اولاد کے ساتھ رحم و کرم کا برتاؤ کرو اور ان کو اچھی تعلیم و تربیت دو. اس کو میں خاص طور پہ ان لوگوں سے جو ابھی نوجوان ہیں، آپ میں سے جو لوگ یہاں پہ شریک ہیں جن کے بچے چھوٹے ہیں، خاص طور پہ میں ظاہر ہے بڑے والے بھی ایکسکلوڈ نہیں ہیں، لیکن جن کے بچے چھوٹے ہیں ان کو میں ابھی آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ یہ وقت ہے. چھوٹے جو پودے ہوتے ہیں نا اس کو سیدھا کرنا بہت آسان ہوتا ہے. بڑے درخت کو سیدھا کرنے کے لیے بڑی کاٹ چھانٹ کرنی پڑتی ہے، بہت محنت کرنی پڑتی ہے. ابھی سے کریں اس کو. اور بچے کو لوگ کہتے ہیں ہمارے بچے وہ نہیں سیکھ پا رہے ہیں نیکیاں. میں ایک اور فارمولہ آپ کو بتاتا جاؤں ابھی آج کی اس محفل میں کہ آپ کا بچہ اس وقت چینج ہوگا جب آپ چینج ہوں گے. ماں چینج ہوگی، بیٹی چینج ہو جائے گی. باپ چینج ہوگا، بیٹا چینج ہو جائے گا آپ کا. اور اگلی حدیث آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اہل خاندان کی تربیت کے حوالے سے تمہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہوگا. آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہوں گے اس دن، قیامت کے دن، کہ تم نے اگر آپ کے بچے صحیح نہیں ہیں، اگر آپ کے بچے جو ہے صحیح راستے پر نہیں چل رہے ہیں تو اللہ کے سامنے آپ جواب دیں گے. تو اس لیے دو طرفہ ذمہ داری ہے سب کو، یہ اپنی ذمہ داریاں. اور پھر یہی جو بچے ہیں آپ کے، یہ کل آپ کے لیے جو ہے نا وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے انشاءاللہ. یہ ایک اور حدیث ہے، میں اس میں جو ہے نا وہ باپ کا حق آپ کو بتانا چاہتا ہوں. بعض اوقات نا ہم لوگ جب جوان ہو جاتے ہیں نا اور جب ہمارے پاس بہت مال و دولت آ جاتی ہے، ابا جان ریٹائر ہو جاتے ہیں، ساری زندگی تو ان کا ہاتھ اوپر رہتا ہے، وہ ہمیں دیتے رہتے ہیں، ہمیں پالتے رہتے ہیں نا. پھر جب ریٹائر ہو جاتے ہیں تو پھر ابا زبان سے تو کچھ نہیں بولتے کہ بھئی وہ ظاہر ہے کہ ان کا ایک رتبہ بھی ہوتا ہے، ایک ان کے اندر اپنی ایک انا بھی ہوتی ہے ایک لیکن ظاہر ہے کہ ایک فرد جو ریٹائر ہو گیا، جو جس کے پاس اخراجات کے یا جس ساری زندگی جس نے کھلے ہاتھ سے خرچ کیا، اب اس کا ہاتھ تھوڑا بند گیا ہے نا. یہ ذرا حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک بندہ گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور جا کے شکایت کرنے لگا، کہنے لگا یا رسول اللہ میرے ابا ہیں وہ مجھ سے میرا مال جو ہے بغیر پوچھے لے لیتے ہیں اور جو ہے وہ خرچ کر دیتے ہیں. شکایت کی اس نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بندہ بھیجا کہ جا کے لے کر آؤ اس کے باپ کو جس کی شکایت ہوئی. تو تھوڑی دیر کے بعد ایک بوڑھا آدمی لاٹھی ٹیکتا ہوا جو ہے وہاں پر آیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ بھئی یہ تمہارا بیٹا یہ شکایت کر رہا ہے تو جواب سنیے. وہ فرماتے ہیں وہ صاحب کہنے لگے یا رسول اللہ ایک زمانہ تھا یہ کمزور تھا، یہ بے بس تھا، میں طاقتور تھا، میں مالدار تھا، یہ خالی ہاتھ تھا، میں نے کبھی اس کو اپنی کوئی چیز لینے سے نہیں روکا.
آج میں کمزور ہوں، آج میں خالی ہاتھ ہوں، یہ طاقتور ہے، یہ مالدار ہے، تو یہ اپنا مال مجھ سے بچا بچا کر رکھتا ہے. اس شخص کی بات سن کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اور اس کے بعد آپ نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کے باپ کے ہاتھ میں دیا اور فرمایا دیکھیے یہ میں آپ کو حکم نبوی بتا رہا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹے کا ہاتھ پکڑ کے باپ کے ہاتھ میں دیا اور فرمایا تو اور تیرا مال دونوں تیرے باپ کے ہیں. اس لیے میرے عزیزوں یہ بڑی جو ہے نا والدین کے بغیر ان کے طلب کیے ہوئے یہ رتبہ ہے اصل میں، کہ بغیر ان کے طلب کیے ہوئے جو ہے نا وہ. ایک اور حدیث میں آتا ہے ایک بندہ آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہنے لگا یا رسول اللہ میں اپنی ماں میری بہت بوڑھی تھی، ضعیف تھی، چل نہیں سکتی تھی، میں نے اس کو کندھوں پہ اٹھایا، میں اس کو مکہ تک لے کر آیا، میں نے اس کو طواف کروایا، میں نے اس کو سعی کروائی، میں نے اس کو حج کروایا، اپنی ماں کو کندھوں پہ بٹھائے، کیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ آپ نے فرمایا تو نے تو اسے ایک رات کا حق ادا نہیں کیا، جس رات تو نے بستر گیلا کیا تھا اور وہ تیری جگہ پہ سوئی تھی. کیونکہ وہ اس وقت قربانی دیتے تھے، ماں باپ اس وقت قربانی دیتے تھے جب وہ چاہتے تھے دل سے کہ تو زندہ رہے، اور تو آج ان کے اوپر اس لیے جو ہے ان کے اوپر جو ہے رحم کا سلوک کرتا ہے کہ تیرے دل میں یہ ہے کہ تو بھی مر جائیں گے اور تو چاہتا ہے کہ بس یہ جلدی سے چلے جائیں گے دنیا سے، تو چلو تھوڑا بہت کر دو ان کے لیے. تو تو کیسے اپنے ماں باپ کا جو رتبہ ہے اس تک تو کیسے پہنچ سکتا ہے اور کیسے اس کا حق ادا کر سکتا ہے؟ ان کا حق ادا کرنا بڑا مشکل ہے. لیکن میں اس کو اپنی جو آج میں نے آپ کے سامنے پوری گفتگو رکھی ہے اس کو سمیٹتے ہوئے اب احادیث اور قرآن کی روشنی میں کچھ مشورے جو ہے میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر انشاءاللہ شیئر کروں گا. پہلی تو آپ یہ کوشش کریں جن کے ماں باپ زندہ ہیں کہ اپنے ماں باپ کو اپنے آپ سے جدا نہ کریں. کوشش کریں کہ وہ جو ہے نا ہم سمجھتے ہیں کہ یار وہ ہم نے آیا رکھ دی ہے، ہم پیسے دے رہے ہیں. پیسہ اور آیا نہیں چاہیے ہوتی ماں باپ کو بڑھاپے کے اندر، بچہ چاہیے ہوتا ہے، اپنی اولاد چاہیے ہوتی ہے. کوشش کریں میکسیمم کہ ان کو کسی بھی طریقے سے اپنے ساتھ رکھیں، ان کو خوش رکھنے کی مکمل کوشش کریں کہ وہ خوش رہیں. ان کے کہنے سے پہلے ان کی دلجوئی کریں. ان کو وقت چاہیے، پیسہ نہیں چاہیے ہوتا زیادہ، ان کو وقت چاہیے ہوتا ہے، ان سے باتیں کرنی ہوتی ہیں، ان کو ٹائم دینا ہوتا ہے. اگر وہ دور بھی ہیں تو روزانہ ٹائم نکالیں ان سے بات کرنے کے لیے. قریب ہیں تو ان کے ساتھ بیٹھے ان کی بات، بچوں کی طرح ان کی باتیں سنیں بیٹھ کے، ان کے ساتھ بیٹھ کے فلاسفر نہ بنے، ان کی باتیں سنیں بیٹھ کر. وہ سختی کرتے ہیں برداشت کریں، اور اپنے گھر والوں کو بھی سکھائیں، بیوی کو بھی سکھائیں، بچوں کو بھی سکھائیں، سب کو سکھائیں کہ بھئی یہ تو جو یہ اگر سخت بات کہتے بھی ہیں تو وہ بھی ہمارے لیے جو ہے وہ اجر کا باعث ہے. وہ چیز جب بوڑھے ہو جاتے ہیں لوگ تو تھوڑے چڑچڑے ہو جاتے ہیں، تو اس لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں ہر قسم کی سخت بات سننے کے لیے، ہر قسم کے سخت رویے کے لیے. اس میں بزرگوں سے بھی کہوں گا کہ وہ بھی، ان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اس کو کنٹرول کریں، لیکن ظاہر ہے کہ وہ نہیں کر سکتے ہیں اکثر اوقات، تو یہ ہم نہیں کرنا ہوتا ہے اس کو. پھر دل و جان سے خدمت کریں، یہ سمجھ کے کہ اس کا اجر ملنا ہے مجھے اللہ کے پاس. اچھے سے اچھا کھانا، اچھے سے اچھا پہناوا ان کو دینا چاہیے. والدین کا نام نہ لیں کبھی بھی. یہ میں سب حدیث کی روشنی میں نے یہ نقطے بنائے ہیں آپ کے سامنے، چونکہ ظاہر ہے بہت ڈیٹیل ہو جاتی اگر میں ساری حدیث آپ کے سامنے پیش کرتا. تو ان کے آگے نہ چلیں، کہ کبھی ان سے پہلے نہ بیٹھیں. اگر کبھی گئے ہیں کہیں پر تو پہلے والدین کو بیٹھنے دیجیے، پھر ان کی طرف کبھی پاؤں مت پھیلائیے. یہ حدیث میں آتا ہے، وہ زندہ ہوں یا فوت ہو گئے ہوں. ہم سمجھتے ہیں بعض اوقات صرف جو دنیا سے چلے گئے ان کے لیے دعا کرنی چاہیے. نہیں، زندہ اور دنیا سے جانے والے دونوں صورتوں میں والدین کے لیے مسلسل دعا کریں. ان کے لیے ماں باپ کے بہن بھائیوں کا احترام اسی طرح کریں جس طرح جو ہے اپنے ماں باپ کا احترام کرتے ہیں. یعنی آپ کے چچا، ماموں، آپ کی خالائیں، آپ کی پھوپھیاں، ان سب کا جو ہے نا اسی طرح احترام کریں جس طرح جو ہے وہ اپنے ماں باپ کا کرتے ہیں. اسی طرح ماں باپ کے دوستوں کا، امی کی سہیلیوں کا اور ان کا خیال کرنا، ان کے ساتھ ہمدردی کرنا. اگر ان کے ذمہ کوئی قرض ہے یا انہوں نے کسی سے کوئی وعدہ کیا ہوا ہے یا وہ وعدہ کر لیتے ہیں تو آپ کی ذمہ داری بن جاتی ہے کہ آپ ان کا اپر ہینڈ رکھیں اور ان کی عزت نفس کا ان کے جو ہے نا وہ خیال کریں کہ بھئی یہ ان کو بغیر مانگے ان کی ضروریات ملنی چاہیے. وہ وقت نہیں آنا چاہیے کہ ماں یا باپ جو ہے نا وہ بچے کے سامنے جو ہے وہ اس کو اپنی ضرورت بیان کرنی پڑے. اس سے پہلے جو ہے نا وہ آپ کو یہ بات کر لینی چاہیے. ان کے لیے خود بھی صدقہ جاریہ بن جائیں، خود صدقہ جاریہ بنیں اور صدقہ جاریہ والے کام کیجیے. ان کے لیے آپ وہ صدقہ جاریہ کروا سکتے ہیں. ماں باپ اگر دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے نام پہ آپ مدارس میں، مساجد میں، پانی کے لیے، ویلفیئر کے لیے، ہاسپٹلز، ایمبولینسز، مطلب بہت سارے ویلفیئر کی بے شمار چیزیں ہو سکتی ہیں جو کہ آپ ان کے حوالے سے کر سکتے ہیں.
जो कि उनके लिए सदका जारिया बने। और अपने आप को सदका जारिया बनाना तो ज़ाहिर है, मैं इस पर पहले बात कर चुका हूँ कि वो होना ही चाहिए, हमें अपने आप को सदका जारिया में बनाना चाहिए हर सूरत में वालिदैन के लिए। औलाद के हवाले से अब चंद बातें जो है ना मैं आपसे वो शेयर करना चाहूँगा कि ये जो ऐसी औलाद बनेगी कैसे, यानी जो जिनकी औलाद आज छोटी है या बड़ी भी है औलाद, आपकी औलाद बनेगी कैसे? आप जब तक अपनी औलाद को अल्लाह से नहीं जोड़ेंगे ना, अल्लाह से जोड़ेंगे अपनी औलाद को। अल्लाह से जोड़ने का तरीका यह है कि उनके अंदर ना कुरान की, हदीस की और सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत पैदा करें उनके अंदर, उनको समझाएं, उनको सिखाएं। आप देखेंगे बाज़ औक़ात हमारे ज़हन में होता है कि यार ये कि मुल्ला नहीं, अगर आप सही तालीम देंगे ना दीन की, तो ये दुनिया के रियल लीडर बनेंगे। आप सहाबा किराम को देखें ना, वो रियल लीडर थे भाई, उन्होंने दुनिया चलाई, उन्होंने दुनिया फतह की, उन्होंने दुनिया को गवर्न किया, उन्होंने दुनिया को सिस्टम्स दिए, उन्होंने दुनिया को ऐसे मुआशी निज़ाम दिए कि भूखे खत्म हो गए दुनिया के अंदर से। जिनकी कैरेक्टर बिल्डिंग इस बुनियाद के ऊपर हुई थी। आप तजुर्बा करके देख लीजिए, अहादीस को आप जरा आप बताएं बच्चों को कि ये सबसे बड़े दुनिया के हकीम तरीन इंसान नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हैं भाई, इसको मान लोगे, इसके ऊपर अमल करोगे तो तुम तो कहीं से कहीं पहुंच जाओगे। बिल्कुल दुनिया में तुम जिस फील्ड के अंदर जाओगे तुम उस फील्ड के लीडर बन जाओगे, तुम एक्सीलेंट बन जाओगे दुनिया के अंदर, दुनिया तुम्हें फॉलो करेगी अगर तुम ये करोगे तो। लेकिन अपने बच्चे को अल्लाह से जोड़ें, अपने बच्चे को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ें, उनकी हदीस से जोड़ें, उनका ईमान बढ़ाएं। जब इनका ईमान बढ़ जाएगा ना कि अल्लाह देता है हर चीज, अल्लाह जिंदगी देता है, अल्लाह मौत देता है, अल्लाह के अलावा कोई मेरी जान नहीं ले सकता, अल्लाह के अलावा कोई मेरा रिस्क नहीं रोक सकता, अल्लाह के अलावा कोई मुझे दे नहीं सकता, ये आप देखेंगे कि आपका जो बच्चा या बच्ची है वो जो है वो स्ट्रॉन्गेस्ट बनकर सामने आएगा इस दुनिया के अंदर। उनको लीडर बनने की तरकीब दिलाएं जो कि अल्लाह ताला ने दिलाई कि साबिकू इला मग़फ़िरा, अल्लाह की मग़फ़िरत की तरफ, आगे की तरफ बढ़ो, भागो, अल्लाह की नेकियों की तरफ तेजी से आगे की तरफ जाओ। ये खुद भी करें और बच्चों को भी सिखाएं कि भाई नेकी के काम में ये जो हम कहते हैं ना, थिंक पॉजिटिव, डू पॉजिटिव, व्हाट इज पॉजिटिव, नेकी है ना ये। कुरान ये जो सिखा रहा है कि डू पॉजिटिव, हर वक्त दूसरों की फलाह के लिए, इसके लिए ये काम, इसकी ये मदद करनी है, वालिदैन के लिए ये करना है, बहन भाइयों के लिए ये करना है, इल्म हासिल करना है, इल्म के अंदर एक्सेल करना है, दुनिया को मुझे जो है सपोर्ट करना है अपने उलूम हासिल करके। तो आप देखेंगे कि इंशाल्लाह आपकी जो ये औलाद है ये आपके लिए सदका जारिया बन जाएगी बिइज़्निल्लाह ताला। और आखिर में मैं वही आपको ये दुआ यहाँ पर सिखाऊंगा जो आपको वालिदैन के लिए करनी चाहिए कि रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ये अल्लाह ताला ने कुरान अज़ीम शान में ये दुआ हमें सिखाई है कि अल्लाह उन पर रहम फरमा, हमारे माँ बाप पर, जिस तरह जब मैं छोटा था तो उन्होंने मेरे ऊपर रहम फरमाया था। ये दुआ अपने जिंदा वालिदैन के लिए भी करते रहिए, अपने दुनिया से जाने वाले वालिदैन के लिए भी करते रहिए। मैं एक मरतबा फिर आप तमाम भाइयों बहनों बच्चों पूरे ख़ानदान जो यहाँ पर शरीक है, आपके गम में मैं बराबर का शरीक हूँ। और मैं समझता हूँ कि जो आयात और जो हदीस मैंने आपके सामने पेश की हैं ये आपके गम को कम करने का बाइस बनेंगी इंशाअल्लाह। और अल्लाह ताला आप सबको सब्र जमील अता फरमाए, अल्लाह ताला मोहतरमा को जन्नत अल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, उनकी औलाद को उनके लिए सदका जारिया बनाए और उनकी औलाद को पूरे ख़ानदान को जोड़ने वाला बनाए, पूरे ख़ानदान के अंदर मोहब्बतें बांटने वाला बना दे अल्लाह ताला आपको। मेरी दुआएं दिल के साथ जो है वो आपके साथ हैं, मेरी सारी दिली दुआएं इंशाअल्लाह। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह मियां साहब, बहुत शुक्रिया आपका। शुक्रिया अहमद भाई, बहुत शुक्रिया।